अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 2 मई हफ्ते का दिन है आज। 3 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है सुन्नी तहरीक के लिए एक अफसोसनाक खबर रात को सुनने को मिली। और दूसरी खबर है हमारे पास, इस हुकूमत ने अवाम से जीने का हक भी छीन लिया है। एक मांझी की अजीब और दुखी दास्तान आपके साथ बयान करेंगे। और तीसरी बात करेंगे, कारी महमूद रज़ा रजवी का रिहाई के बाद एक मदरसे में शानदार इस्तकबाल हुआ है। इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं सुन्नी तहरीक के लिए एक अफसोसनाक खबर, जिस पर तहरीक लबैक मरकज़ ने भी अफसोस का इजहार किया है। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के मरकज़ी नायब सदर मोहम्मद खालिद कादरी साहब पर कल कातराना हमला हुआ है, जिसमें वो ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। सुन्नी तहरीक ने इस अमल पर सख्त तशवीश और बरहमी का इजहार किया है और शदीद अल्फाज में इस अमल की मजम्मत की है, जो कि इनके ऊपर एक खुद हमला हुआ है, यानी कि कारी मोहम्मद खालिद कादरी साहब पर इनके ऊपर अफसोस का इजहार किया है। और सिंध हुकूमत से और पंजाब सिंध पुलिस से भी मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इनकी FIR काटी जाए और जो लोग भी इसमें मुलविस हैं इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और इस पर तहरीक लबैक पाकिस्तान जो मरकज़ है उसने भी अफसोस का इजहार किया है और दुआओं की अपील की है लोगों से कि वो इनकी सेहतयाबी के लिए भी दुआएं करें ताकि अल्लाह ताला इनको जल्द अज जल्द सेहतयाबी दे। और हुकूमत से भी मुतालबा किया है कि इनके ऊपर जो हमलावर हुए, जिन्होंने हमला किया है, उनको फौरी तौर पर कानून के कटहरे में लाया जाए। नाजरीन, अगली बात करते हैं। इस हुकूमत ने आवाम से जीने का हक भी छीन लिया है। एक मांझी की बड़ी अजीब दुखी दास्तान आपके साथ शेयर करेंगे। एक मांझी को आप इस वीडियो में, आगे मैं वीडियो आपको दिखाऊंगा, देख सकते हैं, जो कि अपना मोबाइल दुकान पर बेचने के लिए आई है। जब दुकानदार ने पूछा कि मांझी ये इतना पुराना मोबाइल है, आप क्यों बेच रही हैं, तो उस मांझी ने रोते हुए अपनी दास्तान बताई कि मेरा बच्चा है, उसको निमोनिया हो गया है और डॉक्टरों ने कहा है कि इसको टीके लगने हैं। तो दुकानदार ने पूछा कि टीका कितने का है, तो उसने कहा जी 400 का एक टीका है, मेरे पास पैसे नहीं हैं, इसलिए मैं अपना मोबाइल बेचने आई हूँ। लेकिन इस मोबाइल में भी बैटरी का मसला है, जिस वजह से कोई दुकानदार इस मोबाइल को ख़रीदने के लिए तैयार नहीं है। फिर उस दुकानदार को देखें, अल्लाह अपने बंदों को ज़रूर मदद के लिए भेजता है। उस दुकानदार बेचारे ने उसकी बैटरी भी चेंज की और फिर मांझी से पूछा कि टीका कितने का है, तो मांझी ने कहा बेटा 400 का एक टीका है। उसने कहा मांझी ये 500 रुपये रख लें आप और टीका जाके बच्चे को लगवा दें, और ये जो बैटरी मैंने डाली है इसके भी पैसे मैं आपसे नहीं लूँगा और मोबाइल बेचना नहीं है, आप जाके इस्तेमाल करें। अब गरीब बंदे जहाँ तक पहुँच गए हैं, यानी कि हुकूमत अब सेहत की जो सहूलियात है वो भी देने से कासिर है। पंजाब में बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं मरीम नवाज़ साहिबा के कि हमने गरीबों के लिए इतना इमदाद दी है, अस्पतालें खोली हैं और इतना हम वजीफ़ा दे रहे हैं बेवाओं को, इतना हम गरीबों को वजीफ़ा दे रहे हैं। वजीफ़े सब बड़े लोग खा जाते हैं, जो बेवाओं का जो हक है वो भी इनके अपने लीडर खा जाते हैं। गरीब इस तरह ज़लील ख्वार हो रहे हैं जिस तरह आप इस वीडियो में आगे चल के देखेंगे। गरीबों का पंजाब में कोई पुरसान हाल नहीं है, मैं तो कहूँगा पूरे पाकिस्तान में पुरसान हाल नहीं है, लेकिन पंजाब में बिल्कुल गरीबों का कोई हाल नहीं है। पंजाब को मरीम नवाज़ साहिबा ने और इसकी हुकूमत ने तबाह करके रख दिया है। सारा पैसा अपने जहाज़ पे लगा दिया। गरीब ज़लील ख्वार हो रहे हैं। जो बेसिक सहूलतें हैं, यानी कि हेल्थ बेसिक सहूलतें, उसमें भी गरीब जो है वो धक्के खा रहे हैं। अपने घर की चीज़ें बेच रहे हैं, अपने मोबाइल बेच के अपने बच्चों का इलाज करवा रहे हैं।
کھانے کے لیے تو پہلے ہی لوگوں کے گھروں میں لالے پڑے ہوئے ہیں. جس طرح گورنمنٹ نے بجلی کے بل بڑھائے ہیں, گیس کی قیمتیں بڑھائی ہیں, پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی ہیں, غریب لوگوں کے پاس تو کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں رہا. اب یہ غریبوں سے اور کتنا لوٹیں گے. آپ اس مانجی کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. بچہ کتا کیا گا تین مہینے کا ویکتا نہیں پیا تھی دکانوں بیٹھی کی گنجائش نہیں ہے پکوان کی تو تاج کوئی لینا نہیں ہونا. ٹیکے لوا دے وہ کن لگنا ٹیکا 400 کا ایک. چلو لوگ نا ماں جی اپنی پا لی آن ہو گیا وا تو ہوں دسا نہیں کرتا. ٹیکا کنے کا نا 400 کی میں بیٹری تو پا لینا اپنی. اچھا اے لو رونا نہیں چپ چپ ماں جی رونا نہیں رو رہے ہو. میں تمہیں ماں ساتھ رہا وا. اے لو رکھو تو واسطے ٹیکا لاؤ. موبائل نہیں بیچنا, میں بیٹری نہیں پائی, بیٹری کے پیسے بھی میں نہیں لے. موبائل تھی جا کے چلاؤ گھر سے پا کے جی. ناظرین آپ نے دیکھ لیا, ماں جی کی دکھی داستان سن لی, روتے ہوئے وہ بتا رہی تھی. اور ناظرین چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف. قاری محمود رضا رضوی کا جو ہے وہ رہائی کے بعد شاندار استقبال ہوا ہے ایک مدرسے میں. اس کے اوپر بات کریں گے. ناظرین جو دین کا کام کرتے ہیں, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کر دیتا ہے. ان کو اللہ تعالیٰ زمین سے اٹھا کے آسمان پر بٹھا دیتا ہے اور اپنا جو خصوصی فضل و کرم ہے ان کے اوپر نازل کرتا ہے اور لوگوں کے زبانوں پر ان کے لیے خیر کا ذکر فرما دیتا ہے. یہ ہم نے پچھلے دنوں بھی دیکھا کہ جہاں پر اویس نورانی نے تحریک لبیک کے خلاف باتیں کی تھی, وہاں جو مفتی سکندری صاحب تھے جن کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا اپنے علاقے کے علاوہ, لیکن انہوں نے دین کا دفاع کیا. وہیں پہ رہ کے انہوں نے تحریک لبیک یا رسول اللہ کی جو ہے وہ تعریف کرنی شروع کر دی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بھی ان کا ذکر بلند کر دیا ہے اور پورے پاکستان میں سکندری صاحب ہو رہے ہیں. تو اسی طرح ضلع قصور سے بابا جی کے شعر قاری محمود رضا رضوی کا جو ہے وہ ان کی رہائی ہوئی ہے. اور ان کی رہائی کے بعد انہوں نے جامعہ رضویہ نقشبندیہ کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر جو اس مدرسے کے طلباء کرام ہیں اور اساتذہ کرام ہیں انہوں نے بہت ہی شاندار استقبال کیا ہے. ایسا استقبال کہ جیل سے آنے والوں کا نہیں ہوتا, لیکن چونکہ یہ دین کی خاطر جیل کاٹ کے آئے ہیں, کوئی جرم کر کے جیل نہیں کاٹی, کسی کا حق کھا کے جیل نہیں کاٹی, یہ دین اسلام کے لیے اور اسلام کی سربلندی کے لیے انہوں نے جیل کاٹی ہے. تحریک لبیک پاکستان کے جو ہے وہ مشن کے لیے انہوں نے جیل کاٹی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ ان کا جو ہے وہ بول بالا کیوں نہ کرے, ان کا جو ہے وہ شاندار استقبال کیوں نہ کروائے جس نے دین کی خاطر جیلیں کاٹی ہیں. آپ ان کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. نعرہ لگے گا نا اس دن پھر لوگ کہیں گے اسی پوچھیں گے دسو جی آج سیاسی نعرہ ہے, اعلیٰ حضرت بھی آ جان گے, امام ربانی بھی آ جان گے, ہاں جی سلطان الہند بھی آ جان گے, امام اعظم ابو حنیفہ بھی آ جان گے. کہن گے لبیک والے نو بلاؤ نا, کتنے مشکل وقت چ حضور دی عزت تے پیرا دے. پھر حضور دی بارگاہ وچ جدوں لبیک والے جان گے نا تے حضور فرمان گے انہاں نو میرے سامنے ایک باری لیاؤ جڑے لبیک نو سیاسی کہندے سن, پھر اشر کو ہوگا یہ معلوم. جی ناظرین ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. رہ کے مجھے ہمیشہ ایک ہی بات بابا جی کی یاد آتی ہے کہ دین کدی کنڈ نہیں لگن دیندا.
کہ دین اپنی پاور رکھتا ہے. بابا جی ہمیشہ کہتے تھے کہ دین اپنی پاور رکھتا ہے اور دین نے اپنی پاور دکھا دی ہے. اس حکومت نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ جو کچھ بھی کیا کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے. پوری دنیا میں سب کو پتہ ہے کہ تحریک لبیک کو کچلنے کے لیے حکومت نے کوئی کسر چھوڑی نہیں تھی. پنجاب گورنمنٹ نے کوئی حربہ ایسا نہیں تھا جو کہ استعمال نہ کیا ہو. لیکن بابا جی کہتے تھے کہ دین اپنی پاور رکھتا ہے، تو واقعی دین نے پاور رکھی ہے اور پاور دکھائی ہے.